मैं नाते पाक का मतलब हाजिर करता हूँ, मुलाजा करें कि गुनहगारों को बख्शिश का भरोसा कौन देता है। बोलिए सुभान अल्लाह, आवाज बढ़ाइए कि गुनहगारों को बख्शिश का भरोसा कौन देता है। गुनहगारों को बख्शिश का भरोसा कौन देता है कि गुनहगारों को बख्शिश का भरोसा कौन देता है। गुनहगारों को बख्शिश का भरोसा कौन देता है। मेरे सरकार देते हैं, मेरे सरकार देते हैं, सहारा कौन देता है। मेरे सरकार देते हैं, मेरे सरकार देते हैं, सहारा कौन देता है। बस आपको बोलना है सहारा कौन देता है। मेरे सरकार देते हैं, सहारा कौन देता है। सबकी आवाज आनी चाहिए, मेरे सरकार देते हैं, सहारा कौन देता। मेरे सरकार देते हैं, सहारा कौन देता है। गुनहगारों को बख्शिश का भरोसा कौन देता है। गुनहगारों को बख्शिश का कौन देता है। मेरे सरकार देते हैं, सहारा कौन देता है। मेरे सरकार देते हैं, सहारा कौन देता है। मोहब्बत के साथ बोल दीजिए सुभान अल्लाह, मेरे सरकार देते हैं, सहारा कौन देता है। और इन उलमाए किराम की दुआओं को लेते हुए ये शेर हाजिर करता हूँ, मचल कर कह दीजिए सुभान अल्लाह, कि मेरे सरकार की रहमत खदीजा पाक से पूछो। तवज्जो का तालिब, कि मेरे सरकार की रहमत खदीजा पाक से पूछो। कि मेरे सरकार की रहमत खदीजा पाक से पूछो। मेरे सरकार की रहमत खदीजा पाक से जमाने में किसी बेवा, जमाने में किसी बेवा को रिश्ता कौन देता है। जमाने में किसी बेवा को रिश्ता कौन देता है। जमाने में किसी बेवा को रिश्ता कौन देता है। मेरे सरकार देते हैं, सहारा कौन देता है। मेरे साथ मिलकर पढ़ें, मेरे सरकार देते हैं, सहारा कौन देता है। प्यारा शेर,
کہ بروزِ حشر جنت میں سبھی داخل نہیں ہوں گے۔ دنیا میں جتنے لوگ ہیں ایسا نہیں کہ سب کوئی جنت میں جائے گا، اگر سب کو جنت میں جانا ہوتا تو اللہ دوزخ کو نہیں بناتا، جنت میں صرف وہی جائے گا جو نبی سے محبت کرتا ہے، جو نبی سے سچی محبت کرتا ہے، نبی کا عشق رکھتا ہے۔ شاعر کہتا ہے، ملاحظہ کریں، کہ بروزِ حشر جنت میں سبھی داخل نہیں ہوں گے، بروزِ حشر جنت میں سبھی داخل نہیں ہوں گے، کہ بروزِ حشر جنت میں سبھی داخل نہیں ہوں گے، بروزِ حشر جنت میں سبھی داخل نہیں ہوں گے، فرشتے دیکھیں گے ان کا حوالہ کون دیتا، اے شک سبحان اللہ سبحان اللہ، دیکھیں گے ان کا وسیلہ کون دیتا ہے، میرے سرکار دیتے ہیں سہارا کون دیتا ہے، میرے سرکار دیتے ہیں سہارا کون دیتا ہے، میرے سرکار دیتے ہیں سہارا کون دیتا ہے۔ دیکھیے حضرات، میرے بعد ایک اچھی نعت خوانی مولانا رئیس کو پھر سے سماعت کرنی ہے، بس میں ماحول بنانے کے لیے آیا ہوں، پڑھیے۔ میرے سرکار دیتے ہیں سہارا کون دیتا ہے، اور نبی مختار ہے اس کی روایت ڈھونڈنے والوں، کہ نبی مختار ہے اس کی روایت ڈھونڈنے والوں، کہ نبی مختار ہے اس کی روایت ڈھونڈنے والوں، نبی مختار ہے اس کی روایت ڈھونڈنے والوں، ذرا بدلا ذرا بدلا تو جابر کو بیٹا کون دیتا، سبحان اللہ، ذرا بتلا سبحان اللہ، جابر کو بیٹا کون دیتا ہے، میرے سرکار دیتے ہیں سہارا کون دیتا ہے، سبحان اللہ سبحان اللہ، دونوں ہاتھ اٹھائیے اور کہہ دیجئے یا رسول اللہ، یا رسول اللہ، میرے سرکار دیتے ہیں سہارا کون دیتا ہے، اور علی بولے میں خیبر فتح کر کے لوٹ آؤں گا۔ حضرت علی کو اپنے نبی پر کتنا بھروسہ تھا، ملاحظہ کریں، کہ علی بولے میں خیبر فتح کر کے لوٹ آؤں گا، کہ علی بولے میں خیبر فتح کر کے لوٹ آؤں گا، علی بولے میں خیبر فتح کر کے لوٹ آؤں گا، ذرا دیکھو ذرا دیکھو میرے ہاتھوں میں جھنڈا کون دیتا ہے، ذرا دیکھو میرے ہاتھوں میں جھنڈا کون دیتا ہے۔
हजरत के हवाले से एक शेर हाजिर करता हूँ, मोहब्बत के साथ कह दिए सुभान अल्लाह। मेरे सरकार देते हैं सहारा कौन देता है, और बताओ तू इमाम अहमद रजा पे भौंकने वालों, बता बताओ तू इमाम अहमद रजा पे भौंकने भौंकने वालों, बताओ तू इमाम अहमद रजा पे भौंकने वालों। रसूलुल्लाह की अजमा पे पहरा कौन देता है, रसूलुल्लाह आसमान पे पहरा कौन देता है। मेरे सरकार दे